बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। व्यूअर्स, मैं हूं आपका अपना मोहम्मद शाहिद चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बड़ी सियासी खबरें लेकर आपके सामने हाजिर खिदमत हैं। सबसे पहले जो बात करेंगे वो चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान के हवाले से है। कप्तान के लिए बड़ी खुशखबरी आ गई है। कप्तान के हवाले से साइफर केस का जेल ट्रायल कलअदम करार दे दिया गया है। ये आज चेयरमैन तहरीक इंसाफ के लिए बड़े अरसे के बाद एक बड़ी कामयाबी है। साइफर केस का जेल ट्रायल जो है वो कलअदम करार दे दिया गया है। फैसला जो है वो सुना दिया गया है इस हवाले से। और अब कप्तान के हवाले से जो वफाकी कबीना ने भी मंजूरी दी थी जेल ट्रायल की, तो उसके बाद माजी पर जो है वो इसका इतलाक जो है वो नहीं होगा। साइफर केस का जेल ट्रायल जो है वो कलअदम करार दे दिया गया है। इमरान खान की कामयाब इंतखाबी मुहिम जारी है। भाई, कप्तान तो अंदर हैं जेल के, तो फिर कप्तान की कामयाब इंतखाबी मुहिम कैसे जारी है, ये आज के व्लॉग में हम आपको बताएंगे। नून लीग कप्तान की मकबूलियत से बिल्कुल खौफजदा हो गई है। ये क्या स्टोरी है, इस पर भी हमने आज बात करनी है। कौन कितने परसेंट, कौन से शहर में, कौन से इलाके में, लाहौर की 14 सीटें हैं, कितनी नून लीग जीतेगी, कितनी पीटीआई जीतेगी, ये एक तज्जिया सामने आया है जो पीटीआई का है, उस पर भी हम बात करेंगे। और खावर मानिका साहब और शाहजेब खानजादा साहब का जो इंटरव्यू है, क्या वो फ्लॉप हो गया है, क्या वो कामयाब हो गया है। सोशल मीडिया पे किसकी धूम है, किसको बुरा भला कहा जा रहा है, क्या इंटरव्यू तो बढ़ गया, वो फिक्रा ज़्यादा पॉपुलर है, या वाकया ही कप्तान के ऊपर कोई बहुत बड़े इल्ज़ामात जो हैं वो साबित हो गए हैं। इसकी असल हकीकत पोस्टमार्टम जो है वो भी आज के व्लॉग में हम करेंगे। कोई मुकाबिल नहीं है दूर दूर तक कप्तान का। इस हवाले से अपोजिशन जमातें कह रही हैं कि कप्तान की मकबूलियत इतनी ज़्यादा है। ये किसने बातें की हैं, इस पे भी हम बात करेंगे। एक और आज बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि जनाब इंतखाबात 8 फरवरी को हो रहे हैं, लेकिन साथ ये भी खबरें हैं कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ बैरून मुल्क वापस भी जा सकते हैं। तो क्या कहीं मामला कोई गड़बड़ तो नहीं है, इस पे भी हमने आज के व्लॉग के अंदर जो है वो रोशनी डालनी है। सबसे पहले बात करते हैं वो इंटरव्यू जिसका बहुत बड़ा चर्चा है। कप्तान के हवाले से दो चीज़ें आपके सामने रखना चाहते हैं। कप्तान के हवाले से अब तक रेहान बीबी ने अपनी किताब लाए, आयशा गुलेज़ी का आपने जिक्र सुना, बहुत से लोगों का जिक्र सुना, बहुत सी इल्ज़ाम तराशियाँ, जंगीर खान तरीन साहब हो गए और बहुत से लोग हो गए, बहुत कुछ हुआ है। लेकिन इसके बावजूद भी कप्तान की मकबूलियत में कमी नहीं आ सकी है। कप्तान की मकबूलियत पहले से ज़्यादा बढ़ती जा रही है। कप्तान के हवाले से ये इंटरव्यू जो है वो शाहजेब खानजादा साहब ने किया। इस हवाले से सबसे पहले तो मैं मजम्मत करूँगा जो शाहजेब खानजादा साहब की वाइफ की हवाले से तस्वीर, और ये नहीं करना चाहिए। लेकिन इसके साथ साथ मैं ये भी कहूँगा कि सहाफ़ती मयार को इतना भी नहीं गिराना चाहिए कि इस तरह के इंटरव्यू करने पड़े, लोगों के फैमिलीज के इंटरव्यू करने पड़े। ये कोई म्यार नहीं है, ये कोई सहाफत नहीं है, ये कोई ऐसी चीज नहीं है जिस पे लोग आपको दाद देंगे। तो आज सोशल मीडिया के ऊपर ज्यादातर लोग जो हैं इस सतह तक जो इंटरव्यू किया गया है इसके ऊपर तनकीद करते हुए दिखाई दिए हैं। हर तरफ से तनकीद का सामना है, वो एंकर्स हों, सहाफ़ी हों। बहुत कम तादाद ऐसी है जो कि ये कहेंगे वेल डन शाहजेब, आपने तो कमाल कर दिया, बहुत बड़ा कारनामा सर अंजाम दिया। लेकिन ज़्यादातर जो सहाफ़ती बरादरी है, जो दुनिया है, वो तनकीद कर रही है कि एक हद होनी चाहिए। उस हद तक जो है अगर सियासत भी करनी है तो सियासी जमातों को चाहिए कि सियासी एक लेवल होना चाहिए, इज़्ज़त मकाम ये ज़रूर होना चाहिए, लेकिन इस सतह तक नहीं जाना चाहिए। इस सतह तक नहीं जाना चाहिए जिस तरह के सवालात, जिस तरह के इल्ज़ामात, और ये मुनासिब नहीं था। आज सहाफ़त के लिए भी कड़ा वक्त है और शाहजेब खानजादा साहब जो हैं उन्होंने भी अपना नाम लिखवा लिया है उन अजीम एंकर्स की फहरिस्त में जो कि इंटरव्यूज़ भी करते हैं, जो कि बड़े बड़े सवालात भी करते हैं। लेकिन वही बात जो मैं किसी की सुन रहा था कि सलीम साफ़ी साहब के साथ बड़ी ज़्यादती है जनाब, उनको मुलाजम का इंटरव्यू मिला और इनको खावर मानिका साहब का इंटरव्यू मिला। तो बहरहाल ये नहीं होना चाहिए। मैं तो यही कहूँगा कि सहाफ़ियों को जो है इस हवाले से चाहिए कि अपने मामलात को ज़रूर देखें। एक हद जो है वो ज़रूर मुकर्रर होनी चाहिए, लेकिन बहुत ज़्यादा तनकीद हो रही है। और ये कोशिश की जा रही थी कि शायद इस तरह करने से, मैं ये नहीं कहता, इस बहस में नहीं पड़ता कौन गलत है कौन सही है, कप्तान गलत है कौन गलत है, इस
بحث کو چھوڑ دیتے ہیں. لیکن میرا خیال ہے کہ ان معاملات کے اندر اس طرح سے ایک بڑے ٹی وی چینل، نیشنل لیول کے چینل کے اوپر صرف اس لیے کہ اس کی شہرت کو نقصان پہنچایا جا سکے، صرف اس لیے کہ جناب شاید اس انٹرویو کے بعد تہس نہس ہو جائے گا کپتان کا کریکٹر اور سب کچھ، لیکن کچھ نہیں ہوا جناب. اس میں ہوا کیا ہے؟ اس میں پاکستان تحریک انصاف کے مطابق، دیگر لوگوں کے مطابق کپتان کی انتخابی مہم کر دی ہے جناب. آپ کپتان کو لوگ جو ہیں وہ بھول گئے ہیں کہ کپتان کے خلاف کوئی نیگیٹو بات کرے. وہ کہتے ہیں جناب یہ انتقامی کارروائی ہے، کپتان کے خلاف اس طرح کی باتیں کی جا رہی ہیں. بہت دن پہلے سے یہ آپ کو پتہ ہے انٹرویو کا چرچا تھا کہ انٹرویو آ رہا ہے، انٹرویو آ رہا ہے. تو اس حوالے سے کپتان کی شہرت کو تو نقصان نہیں پہنچا، لیکن الٹا عمران خان کی کامیاب انتخابی مہم جاری ہے. لوگوں میں غم و غصہ پاکستان تحریک انصاف کے مطابق بہت بھر گیا ہے. اس سے کوئی یہ نہیں کہہ سکتے آپ کہ نہیں یار کپتان یہ ہو گیا. بہت کچھ پہلے بھی کہا گیا اور وہ خود بھی کہتے ہیں کہ ہمیں پتہ ہے کہ کپتان کوئی ایسا نہیں تھا. کپتان کی جوانی کی عمر وہ اس میں کوئی شک نہیں، وہ ہیرو ہے، نیشنل ہیرو ہے. لیکن وہ جس طرح کے معاملات ماحول میں رہا اس پہ، لیکن اب اس کا جو تعلق جڑا ہے، اب وہ اللہ رب العزت کے سامنے جو بات کرتا ہے کہ اللہ رب العزت کا نام لیتا ہے، اور جس طرح ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں. تو اب ان کا کہنا ہے، پاکستان تحریک انصاف کا یہ موقف ہے کہ کپتان پختہ یقین کے ساتھ اللہ رب العزت کے اوپر، اور ہر جگہ پہ اس نے جو باتیں کی ہیں اس وقت جو وہ سابق وزیر اعظم تھا، تو یہ سمجھتے ہیں کہ وہ بہتری کی طرف آیا. اور اگر کوئی انسان اچھائی کی طرف آ جاتا ہے، برائیوں کو چھوڑ دیتا ہے، تو اللہ تعالیٰ بھی معاف کرنے والا ہے. تو انسانوں کو بھی چاہیے کہ درگزر کریں. اچھا، اس میں خیر بات فیصلہ سازوں نے کرنا ہے کہ جناب کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا، وہ تو فیصلہ کرنے والے ہی کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بڑی خبر ہے کہ نون لیگ کی جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے کپتان کی مقبولیت سے نون لیگ بہت خوفزدہ ہے. کیونکہ جہاں پہ ابھی ایک حالیہ سروے آپ نے ہمارے ایک سینئر صحافی یا اینکر پرسن ان کے مطابق بھی جو انہوں نے تجزیہ کیا، کہیں پر پی ٹی آئی 40% ہے تو نون لیگ 18% ہے، کہیں پر 56 جو ہے 56% ہے تو وہاں پہ نون لیگ جو ہے جناب وہ 38% ہے. تو بہت بڑا فرق جو ہے وہ کے پی کے اندر تو بہت بڑا فرق ہے. پنجاب کے اندر بھی یہی صورتحال ہے، کپتان کی مقبولیت جو ہے وہ بہت زیادہ ہے. ایک اور بڑی خبر ہے کہ 8 فروری کو، کیونکہ چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا ہے کہ جناب 8 فروری کو عام انتخابات ہوں گے، کسی قسم کا کوئی ابہام نہیں ہونا چاہیے. تو ہم اسی پہ بالکل بات پہ یقین رکھتے ہیں کہ جناب کسی قسم کا کوئی ابہام نہیں ہے. لیکن بہت سے شکوک و شباب جو ہیں وہ جنم لے رہے ہیں، بہت سی افواہیں گردش کر رہی ہیں کہ جناب عام انتخابات نہیں ہوں گے اور میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ بھی واپس چلے جائیں گے. لیکن ہم اس یقین کے ساتھ اپنی عوام کو، اپنے ویورز کو یہ کہہ رہے ہیں کہ انشاءاللہ 8 فروری کو عام انتخابات ہوں گے. اور عام انتخابات کے حوالے سے تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ بالکل تیاری کر رہی ہیں، لیکن ساتھ ساتھ کچھ گمراہ کن جو خبریں ہیں وہ بھی گردش کر رہی ہیں، جس کو نہیں ماننا چاہیے. پیغام ہم سب کا یہ ہے کہ انشاءاللہ 8 فروری کو جو عام انتخابات ہوں گے اس حوالے سے پاکستان تحریک انصاف نے اپنی تیاریاں جو ہیں وہ مکمل کر لی ہیں. کون سے حلقے سے کون سا امیدوار آئے گا، اس حوالے سے ہم نے پچھلے ویلاگ میں آپ کو بتایا تھا کہ لسٹیں پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے فائنل کی گئی ہیں. اور چیئرمین تحریک انصاف کے ساتھ جو وکلا کی ملاقات ہوتی ہے، جو فیملی کی ملاقات ہوتی ہے، اس کے اندر بہت سی چیزیں ڈسکس ہو رہی ہیں. اب کیونکہ سائفر کیس کے اندر بھی آپ کو پتہ ہے سماعت ہے، وہاں پر بھی لمبا وقت جو ہے وہ مل جاتا ہے. اب کیونکہ بڑا اہم فیصلہ آپ کو پتہ ہے کہ آج ہو گیا ہے. اب بہت سی چیزیں جو ہیں وہ آگے مزید کس طرح چلیں گی، کیا ہوگا، یہ آنے والا وقت بتائے گا. آج تک کے لیے اتنا ہی. کل انشاءاللہ نئی خبروں کے ساتھ حاضر ہوں گے. کل تک کے لیے اللہ حافظ.